अस्सलाम वालेकुम। हाय फ्रेंड्स, क्या हाल है? ठीक है, तबीयत ठीक है? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल कीपिंग अप। प्लीज सब्सक्राइब एंड प्रेस बेल आइकन बटन। इसराइल में से एक शख्स था जिसकी बीवी बड़ी ही हसीन और जमील थी, हुस्न की मलका शहजादी। अल्लाह ने बड़े ही हुस्न से नवाज रखा था और ये शख्स अपनी बीवी से बहुत ही मोहब्बत किया करता था, इश्क किया करता था, बीवी के नाम पर मर मिटने को तैयार था। जिंदगी का सूरज ढल गया, अल्लाह करना ऐसा हुआ उसकी बीवी का इंतकाल हो गया। बीवी इस दुनिया फानी से चल बची। जब बीवी का इंतकाल हुआ तो बीवी के इंतकाल ने, बीवी की जुदाई ने उसे बहुत ज़्यादा सदमा पहुंचाया। अब ये शख्स काफ़ी अरसा बीवी की कब्र पे बैठ के रोता रहा, खून के आंसू बहाता रहा, बीवी की कब्र पे बैठ के रोता रहा, दिन रात रोता रहा, वहीं सोता वहीं जागता, कब्र के ऊपर लेट जाता। कब्रिस्तान में इसने काफ़ी अरसा गुजार दिया रोते रोते। बीवी की जुदाई का सदमा बर्दाश्त ना कर सका। एक दिन ये रो ही रहा था, मामूल के मुताबिक हजरत सैयदना ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उसी कब्रिस्तान से गुजर हुआ। आपने देखा कब्र पे बैठा शख्स रो रहा है, ज़ारो कतार रो रहा है। आप उसके करीब गए, जाकर पूछा, मियाँ क्यों रो रहा है, ये किसकी कब्र है? कहा, हजरत मैं अपनी बीवी से बड़ा ही प्यार किया करता था, बड़ी ही मोहब्बत किया करता था, मेरी बीवी का इंतकाल हुआ, बीवी के इंतकाल ने मुझे चिकनाचूर कर दिया, मुझे इतना सदमा पहुंचाया कि मैं बर्दाश्त ना कर पाया। मैं अल्लाह से मौत मांगता हूँ, दुआ करता हूँ, मालिक मुझे जल्द मार दे, मैं भी बीवी के पास ही जाना चाहता हूँ, अल्लाह मुझे मौत ही नहीं देता। अरसा गुजर गया है मुझे बीवी की कब्र में बैठ के रोते रोते। हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब उसकी कैफियत देखी, उसकी हालत ज़ार देखी, आपने फरमाया, अच्छा रो मत, मैं तेरी बीवी को एक बार फिर जिंदा कर देता। अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की दी हुई अता से मैं तेरी बीवी को जिंदा कर देता हूँ, आज के बाद तूने रोना नहीं। हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना खुंडा मुबारक उस कब्र पे लगाया। कब्र वाले को आवाज दी, कब्र वाले अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। एकदम कब्र फटी, उसके अंदर से एक हबशी निकला जिसके मुंह से आग निकल रही थी, जिसकी शर्मगाह को कीड़े खा रहे थे। उसने ईसा अलैहिस्सलाम को देखते ही पुकार उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह, कलिमा पढ़ता उठा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हबशी ये बता तेरे मुंह से आग क्यों निकल रही है? कहा, हजरत इसी ज़ुबान से, इसी मुंह से मैं लोगों को गालियां दिया करता था, जिस ज़ुबान से लोगों को गालियां दिया करता था उसी ज़ुबान को आग ने लपेटा हुआ है, आग खा रही है, और जिस शर्मगाह को कीड़े खा रहे हैं इसी शर्मगाह से मैं जिनाह किया करता था, लोगों की बेटियों की इज्जतें लूटा करता था। वो कलिमा पढ़ता पढ़ता उठा। उस शख्स ने कहा, हजरत ये तो हबशी है, लिहाजा मेरी बीवी कब्र साथ वाली। अरे ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब अल्लाह के हुक्म से अपनी कब्र पे चले जा, एक बार फिर से मर जाए। वो अपनी कब्र पे चला गया। ईसा अलैहिस्सलाम दूसरी कब्र पे गए, अपनी तवज्जो डाली, अपना खुंडा मुबारक लगाया, कहा, अल्लाह के हुक्म से खड़ी हो जा। अब कब्र फटी, एक औरत अपने बाल झाड़ते हुए कब्र से उठी। उसने कलिमा नहीं पढ़ा, ईसा अलैहिस्सलाम को देखकर कलिमा ना पढ़ा। शोहर उठा, कहने लगा, हजरत यही मेरी बीवी, यही वो औरत है जिससे मैं दिलो जान से मोहब्बत करता हूँ, प्यार करता हूँ, इश्क करता हूँ, जिसकी जुदाई ने मुझे चिकनाचूर कर दिया। ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपनी बीवी को लेकर चला। वो अरसा दराज का रोता रोता थका हुआ था, अरसा दराज से उसने सुकून से नींद नहीं की थी, नींद का गलबा आया उसके ऊपर। उसने अपनी बीवी को कहा, क्यों ना हम रास्ते पे सो जाते हैं, तेरी बाहों में सर रख के सो जाता हूँ, जरा सुकून कर लेता हूँ। उसने कहा, ठीक। अब वो अपनी बीवी की बाहों पे सर रख के सोया हुआ है। उधर से एक शहजादा घोड़े पर सवार कहीं जा रहा था। वो शहजादा बड़ा ही हसीन और जमील था, अल्लाह ने बड़े ही हुस्न से नवाज रखा था। घोड़े पे सवार कहीं जा रहा था। इस खूबसूरत औरत की नज़र उस शहजादे पर पड़ी, ये खूबसूरत औरत उस शहजादे पर फरिफ्ता हो बैठी। शहजादे ने इसे देखा, इसने शहजादे को देखा, दोनों ने इशारों इशारे बात की। अब इसकी बीवी ने सर उठाकर नीचे रखा, उठकर शहजादे के पास चली गई, कहा, मेरी ख्वाहिश है, मैं आपके पास जाना चाहती, मैं आपके साथ रहना चाहती। अब उस शहजादे ने उसे अपने घोड़े पे बिठाया, घर ले गया। पीछे जब शोहर की आंख खुली, देखा हसीन और जमील बीवी तो है ही नहीं।
میری محبت کہاں گئی، میرا پیار کہاں گیا، میرا عشق کہاں گیا؟ ایک بار پھر سے وہ پریشانی کی دلدل میں پھنس گیا۔ خیر پیروں کے نشان پکڑتا پکڑتا بیوی کے پاس پہنچ گیا، دیکھا وہ ایک شہزادے کے ساتھ کھڑی ہے۔ کہا تو میری بیوی ہے، تو یہاں کیسے آ گئی؟ شہزادے نے کہا کون سی تیری بیوی؟ ہے تو میری لونڈی ہے۔ کہا نہیں یہ میری بیوی ہے۔ شہزادے نے اس کو اشارہ کیا تو ہی اسے بتا اپنی زبان سے تو کون ہے، اس کی بیوی ہے یا میری لونڈی؟ بیوی نے کہا میں تیری کون سی بیوی ہوں، میں تو اس کی لونڈی ہوں، میں تو تجھے جانتی تک نہیں ہوں۔ تینوں کا آپس میں تکرار چل ہی رہا تھا۔ ایک بار پھر سے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا وہاں سے گزر ہوا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر اس شخص نے کہا حضرت آپ نے ہی تو اسے زندہ کیا ہے، یہ میری بیوی نہیں تھی؟ آپ نے فرمایا یہ تو تیری بیوی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا پھر سے پوچھ رہا ہوں کیا تو اس کی بیوی نہیں ہے؟ کیا تو اس کی بیوی نہیں ہے؟ تو شہزادے کی لونڈی ہے؟ کہا میں اس کی بیوی نہیں ہوں۔ جب اس نے کہا نا نہیں میں اس کی بیوی بالکل نہیں ہوں، تو عیسیٰ علیہ السلام نے پھر سے دعا کی مالک جس طرح سے تو نے اسے زندہ کیا اسی طرح سے تو اسے مٹی میں گاڑ دی۔ اللہ کے حکم سے ایک بار پھر سے وہ مر گئی۔ جب وہ مری عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جس نے دیکھنا ہو جو شخص کفر کی حالت میں مرا، جہنمی بن کر مرا، گنہگار بن کر، سیاکار بن کر مرا، اور قیامت کے دن مومن بن کر اٹھایا جائے گا، کلمہ پڑھتا وہ اٹھایا جائے گا۔ جس نے ایسا انسان دیکھنا ہو تو وہ اس حبشی کو دیکھے۔ حبشی کفر کی حالت میں مرا تھا، جب اٹھا تھا کلمہ پڑھتا وہ اٹھا۔ اور جس نے ایسا شخص دیکھنا ہو جو کلمہ پڑھتا پڑھتا مرے، کفر کی حالت میں کل قیامت کے دن کھڑا کیا جائے، تو وہ اس عورت کو دیکھو، کلمہ پڑھتی پڑھتی مری تھی، اٹھی تھی تو کفر کی حالت میں اٹھی تھی۔ اس کے بعد حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس شخص کے کندھے پہ رکھا۔ آپ فرمانے لگے کاش کہ تو نے میرے کریم رب سے عشق کیا ہوتا، اس کی جگہ میرے کریم رب سے محبت کی ہوتی۔ عرصہ دراز تک تو اس کی قبر پہ بیٹھ کے روتا رہا، جس کی قبر پہ بیٹھ کے عرصہ دراز تک روتا رہا، اپنا سکون برباد کر دیا، سب کچھ تباہ و برباد کر دیا، بیوی کے عشق میں بیٹھ کے روتا رہا۔ کاش یہی عشق اپنے رب سے کر لیتا۔ اللہ اکبر، تجھے حسینوں کا حسین مل جاتا، حسن کا بادشاہ مل جاتا، ان جیسی عورتوں کی تجھے ضرورت ہی نہ پڑتی۔ دنیا سے یاری لگاؤ گے، دنیا بے وفا ہے، بے وفا لوگوں سے یاری مت لگانا، بے وفا لوگوں سے دوستی مت لگانا، بے وفاؤں سے یاری تمہیں ہلاک کر دے گی، تمہیں تباہ و برباد کر دے گی۔ دوستی لگانی ہے اپنے کریم رب سے لگاؤ، یاری لگانی ہے اپنے کریم رب سے لگاؤ۔ ایک شخص روزانہ اللہ اللہ کیا کرتا تھا، صبح شام اللہ اللہ کیا کرتا، ساری رات اللہ کیا کرتا تھا۔ ایک دن شیطان اس کے پاس آیا، کہنے لگا تو کیوں کرتا ہے ساری رات مصلی